अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अजहर सिद्दीक अपने यूट्यूब चैनल के साथ हाजिर खिदमत है। जिस चीज़ का इंतज़ार था वो आखिर फाइनली आ ही गई। बस एक ख़ास मखसूस लोग हमारे जो हमारे माशरे में सो कॉल्ड लिबरल्स और जो करप्शन और करब माफिया के हामी हैं, उनको इंतज़ार था एक फ़ैसले का, इतलाफ़ी नोट का इंतज़ार था जस्टिस काजी फाइज़ साहब की तरफ से 28 सफ़ों पर मुश्तमिल इख्तलाफी नोट, इख्तलाफी नोट ही कहेंगे इसको। जजमेंट तो रिलीज़ हो चुकी है और इसको अप्रूव फॉर रिपोर्टिंग भी किया है उन्होंने साथ, ये वेबसाइट पे डाउनलोड भी हो गया। फिर वही लोगों ने ट्वीट करना शुरू कर दिया, वही माइंड सेट ने, यानी इससे क्या निकालना चाहते हैं। हमारे यहाँ एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस का मजाक उड़ रहा है, यहाँ पर हमारे बहुत से सवाल उठ रहे हैं कि क्या हो रहा है यहाँ, ये प्रेसिडेंट या रवायात जो है मजरू हो रही हैं यहाँ पर, और इन सारे मामलात पे किसी को तो कुछ करना है। हमारे सुप्रीम कोर्ट के जजेस को ये सोचना चाहिए। हमने आज तक नहीं ये सुना इस तरह का ये जो काम है। 100 इख्तलाफ रहते हैं, जजेस में होते हैं, मामलात में होते हैं, लेकिन जिस तरह जस्टिस काजी फायज़ साहब और उनकी बेगम साहिबा, आप सब ने देख लिया, कहने की ज़रूरत नहीं है, मीडिया रिपोर्ट बड़ा है उस कॉन्टेक्स्ट में, जो जो एतराज़ात थे, जो बातें थी। 28 सफ़े का ये फ़ैसला, और बड़ी मज़ेदार बात है। और ये सवाल जो उठा रहे हैं कि जस्टिस मकबूल बाकर साहब के पास जस्टिस काजी फाइज़ साहब फरमाते हैं, इसमें तो पैरा 2 में कि 3 फरवरी को 2 मेंबर बेंच बना था, उस 2 मेंबर बेंच ने एक फ़ैसला किया और मामला कहा बेंच में, और वो ऑर्डर मैं ज़रा पढ़ देता हूँ, बड़ा वाज़ेह तौर पर है, यानी जो ख़ास तौर पर का। अब ये हैरानकुन बात है कि एक तरफ कहते हैं कि शामिल नहीं किया, तो दूसरी तरफ वो पैरा जो ऑपरेटिव पैरा जिसका जिक्र कर रहे हैं, पैरा 6 3 फरवरी का फैसला है। डिपेंडिंग ऑन द रेस्पॉन्सेज रिप्लाईज दिस मैटर में आइदर बी कंक्लूडेड और इफ द रेस्पॉन्सेज रिप्लाईज आर कंसिडर्ड बाय अस to not accord with the constitution and the cited precedent, the same may be required to be taken further, and we come to the later conclusion to refer the matter to the honorable chief justice for the constitution of a bench for determination thereof. मामला भेज दिया चीफ जस्टिस के पास, और फिर 10 फरवरी को ये केस लगा। 10 फरवरी से 11 फरवरी को ये मैटर गया। अब बेंच बन चुका है, बेंच के बैठे हुए कोई इख्तलाफ नहीं है। पैरा 3 में वो जिक्र करते हैं कि चीफ जस्टिस को खत का जिक्र करते हैं कि जस्टिस मकबूल बाकर साहब को ये बेंच, ये क्यों नहीं बेंच का हिस्सा बनाया गया। दस फरवरी का जो 5 मेंबर के बेंच का फैसला है वो हम सब ने देख लिया, वो बाकायदा आ गया कि जिसमें कह दिया कि ये, और दस्तखत शुदा फैसला है। काजी फाइज़ साहब के गालिबन दस्तखत हैं उस 10 फरवरी के फैसले में, ये बहुत बड़ा सवाल है। और फिर 11 फरवरी का फैसला जो कोर्ट के अंदर मैं पहले भी व्लॉग कर चुका हूँ, जब कोर्ट उठा बैठ के ये डिसाइड करके, सारे जजेस उठ के, अगर किसी को इख्तलाफ होता, जो बात आती इस कॉन्टेक्स्ट में कि ये मैटर डिस्पोज नहीं किया, और इख्तलाफी नोट का हक तो हर एक के पास है। मामला फाइनली डिसाइड हो गया, उस पर किसी ने इख्तलाफी नोट लिखना है तो एडिशनल नोट लिखना है तो वो लिख सकता है। और जिक्र करते हैं उसके बाद रजिस्ट्रार को ख़त लिखने का 12 फरवरी को, अब 12 फरवरी को भी ख़त लिखना, अब ये भी बहरहाल मैं क्या बात कर सकता हूँ। और कहना उनका यही है कि वज़ीर आज़म के बारे में तहकीकात करनी थी, जज की आइनी जिम्मेदारी अदा करने का कहा गया, जज का वक़ार मजरू हुआ है, तारीख़ी यानी कई सवाल उठाए हैं, कानूनी और आइनी चीज़ें उठाई हैं कि जजेस के दस्तखत नहीं हैं, उनसे फ़ैसला नहीं किया गया, फ़ाइलें नहीं भिजवाई गई, यानी कई सवाल ये यहाँ पर उठाए हैं उन्होंने।
اور جس طرح بینچ سے جسٹس مقبول باقر کو علیحدہ کیا گیا، اب یہ سوال ہے اور یہ ان کا کہنا یہی ہے اسلامی قوانین کے منافی ہے، جج کے الحلف کی خلاف ورزی ہے۔ اصولی طور پر یہ پہلی مرتبہ میں یہ دیکھ رہا ہوں، اور یہ چیف جسٹس جناب جسٹس گلزار صاحب کے خلاف باتیں اتنی زیادہ کی ہیں۔ کیا اضافی نوٹ میں یہ ایسا کچھ کیا جا سکتا ہے؟ کیا جج اس طرح کا فیصلہ لکھ سکتا ہے؟ کیا یہ کوڈ آف کنڈکٹ کی خلاف ورزی ہے یا نہیں ہے؟ یہ تو تاریخ فیصلہ کرے گی۔ اور اب یہ فیصلہ جو جس کانٹیکس میں کرنا ہے، پھر وہ میں سرسری سے جائزہ لیتے ہوئے ذکر کرتے ہوئے اب رجسٹرار کے فیصلے کے بعد آگے جو کچھ بھی ہونا ہے وہ آرڈر کے بارے میں ذکر کرتے ہوئے واٹس ایپ کا ذکر کرتے ہیں۔ واٹس ایپ انہیں ملا، کانفیڈینشیل ملا۔ اب اس نے بھی اٹارنی جنرل نے سوال اٹھا دیا تھا کمپلیننٹ کے حوالے سے، پھر انہوں نے کمپلیننٹ اور کمپلیننٹ کا ذکر کیا اس ججمنٹ کے کانٹیکس میں، اور پھر وہ 22ویں پیرے میں کہتے ہیں اے نان ایشو واز ریز بائی دی آنریبل چیف جسٹس۔ پھر وہ پریسیڈنٹ آف کورٹ کا ذکر کرتے ہیں کہ کس طرح جج کو علیحدہ کیا جا سکتا ہے، کس طرح جج کو ہٹایا نہیں جا سکتا۔ وہ ان چیزوں کا ذکر کرتے ہیں، کچھ کیسز کا ذکر کرتے ہیں اس حوالے سے۔ اب سوال بڑا سمپل سا، اختلافی نوٹ تو آپ دے سکتے ہیں فیصلے کے کانٹیکس میں، وہ فیصلہ ہو چکا ہے، آپ کے اختلافی نوٹ کی قانونی اور آئینی حیثیت کوئی نہیں ہے۔ ارے اب یہاں وہ آرڈر کے بارے میں ایک اور لکھتے ہیں 27ویں پیرے میں، دی آرڈر از انکانسٹیٹیوشنل انلیگل اینڈ کانٹری ٹو دا پریسیڈنٹ آف دس کورٹ۔ کیا اس فیصلے کو ریویو کیا جا سکتا ہے؟ کیا یہ لفظ استعمال کیے جا سکتے ہیں ایک فیصلہ جو عدالت نے کیا، عدالت نے جو فیصلہ کیا اس کے بارے میں یہ لفظ لکھے جا سکتے ہیں؟ اگر وہ آرڈر نہیں تھے، دستخط نہیں تھے، تو پھر تو آپ لکھ نہیں سکتے۔ آپ تو اس فیصلے کو خود آرڈر مان رہے ہیں، آپ آرڈر مان رہے ہیں اور اس کو آپ ذکر کر رہے ہیں، اور اسی لیے آپ لکھ رہے ہیں سارے کو۔ اگر سارے کو سامنے رکھ کے دے، اب لفظ میں پھر پڑھ دیتا ہوں، دی آرڈر از انکانسٹیٹیوشنل انلیگل اینڈ کانٹری ٹو دا پریسیڈنٹ آف دس کورٹ۔ میں اب کیا کہہ سکتا ہوں؟ میں نے تو سٹارٹ میں جو ساری باتیں کہی ہیں، اب تاریخی بات آپ کو یاد ہوگی، جب 10 ممبر بینچ بنا تھا جسٹس قاضی فائسہ کے ریفرنس کے خلاف جسٹس اعجاز الحسن پر سوالات اٹھائے تھے، بہت خطرناک سوالات اٹھائے، بڑے سنگین نوعیت کے تھے جسٹس قاضی فائسہ اور ان کے وکلاء کی طرف سے۔ میں جو تاریخی بات بتاتا ہوں، اور وہاں پر فیصلہ یہی آیا تھا کہ اس طرح تو ہٹا نہیں جا سکتا بینچ کے حوالے سے، باقاعدہ تاریخی تو فیصلہ لکھا تھا، اور اس کے بعد جسٹس اعجاز الحسن اور جسٹس طارق مسعود علیحدہ ہو گئے تھے، ڈیکورم رکھا تھا کورٹ کا۔ کیا یہ جو ڈائسنٹ نوٹ اور یہ جس طرح کا یہ ڈائسنٹ نوٹ لکھا ہے، یہ سپریم کورٹ کے آرٹیکل 189 کی خلاف ورزی نہیں؟ کچھ لوگ کہہ رہے تھے توہین عدالت کا بنتا ہے، پر مجھے نہیں پتا توہین عدالت بنتا ہے یا نہیں بنتا، یہ تو فیصلہ تاریخ کرے گی، یا جنہوں نے فیصلہ کرنا ہے وہ کریں گے۔ اور جو اگلی بات جو میں کرنا چاہتا ہوں، اب الیکشن کمیشن کا مینڈیٹ ہے، خود ذکر کرتے ہیں، تو پھر یہ فیصلہ جو کچھ بھی ہے اگر ہو چکا ہے تو یہ تو الیکشن کمیشن نے فیصلہ کرنا ہے نا۔ لیٹ دیٹ میٹر بی پلیس بیفور دی الیکشن کمیشن۔ الیکشن کمیشن کو دیکھنا تھا، واٹس ایپ پہ آپ پہ آیا تو یہ سوال تو بنتا ہے، وہ کانفیڈینشیل کسی کو تھا تو وہ عدالت میں آتا، درخواست دیتا، فریق بنتا، نوٹس ہوتے، تو کئی سوالات ایسے ہیں جو جنم لیتے ہیں یہاں پر، جو بڑے واضح طور پر۔ اور 38ویں پیرے میں اب لفظ میں پھر پڑھ رہا ہوں، میں اس کو مناسب نہیں سمجھتا، کیومولیٹو امپروپرائٹیز اینڈ انلیگیلٹیز۔ میں نے 3 فروری کا بھی فیصلہ جو پہلا آیا، 10 فروری کا بھی جو فیصلہ، بلکہ یوں یہ والا فیصلہ پورا اپلوڈ ہو جائے گا نا، میرا جہاں تک خیال ہے 3 فروری کا اور 10 فروری کی بجائے نا، یہ جو ڈائسنٹ نوٹ ہے نا، ڈائسنٹ نوٹ میں ان سارے فیصلوں کا ذکر ہے، یہ سارا بیک گراؤنڈ پہ چل جائے تو آسانی ہو جائے گی۔ کیومولیٹو امپروپرائٹیز اینڈ انلیگیلٹیز، یہ آرڈر کے بارے میں لکھ رہے ہیں سنگل جج صاحب ڈائسنٹ نوٹ میں، The order and the events leading up to it suffer from the following improprieties and illegalities۔ کیا سنگل جج کر سکتا ہے ڈائسنٹ نوٹ کے اندر؟ اس فیصلے سے اختلاف تو ہو سکتا ہے، اس فیصلے کو انکانسٹیٹیوشن یا انلیگل ڈکلیئر کر سکتے ہیں آپ؟
विदाउट इन्फॉर्मिंग द 2-member बेंच. ये भी प्रेसिडेंट मेरी समझ से बाहर है कि क्या हो गया यहाँ पर, विच वॉज डिक्लेयर. बहरहाल मैं लंबी ज़्यादा बातें नहीं करना चाहता इस पे. एक अलहदा 38 पे ये कोई तकरीबन सवाल उन्होंने उठाए हैं 20. पैराग्राफ 6 पे बहुत जिक्र किया है उन्होंने. 6 ऑफ द ऑर्डर अंडरमाइंस द जुडिशरी एंड द सुप्रीम कोर्ट. और कंक्लूजन में वो लिखते हैं, आई मस्ट से डैट इट हैज़ बीन एक्सट्रीमली पेनफुल फॉर मी टू राइट दिस ऑर्डर. क्या कह सकता हूँ मैं. आई अपोलोजाइज if anything herein has hurt or offended, as that has not been my intention. I have said what I felt. I need to say in the hope that unstructured discussion is curtailed and has never served any institution nor the interest of the people. 20 फरवरी की डेट पड़ी हुई है इस नोट के ऊपर. 28वें सफ़े पे मैंने आपके सामने ये पढ़ दिया है. बहैसियत स्टूडेंट ऑफ लॉ बहुत डिस्टर्ब हूँ, बहुत परेशान हूँ. इस सारे मामले को समझ देखते हुए, सामने रखते हुए तकलीफ हो रही है, दिक्कत हो रही है, प्रेसिडेंट वायलेट हो रहे हैं. एक एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस क्या हो रहा है यहाँ, ये सारे सवाल है. किसी को किसी ने जवाब तो देना है इस बात का. इजाज़त दीजिएगा. अस्सलाम वालेकुम.